अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। आज के वीडियो का मौजू है ग्रीन टी, सब्ज़ चाय। इसके बारे में आपने बहुत सी बातें सुनी होंगी कि ये वज़न कम करते हैं, चर्बी घुला देता है, और हार्ट के लिए अच्छा है, ब्लड प्रेशर के लिए अच्छा है, डायबिटीज़ के लिए अच्छा है, कैंसर प्रिवेंट करता है, इन्फेक्शन के लिए भी अच्छा है। तो इसमें सच क्या है और क्या सच नहीं है, और मेडिकल रिसर्च इसके बारे में क्या कहती है, और अगर सही है तो कितनी मकदार में इसको लेना चाहिए कि ये मुफीद हो। तो इन सारे सवालात के जवाबात के लिए देखते रहिए हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज, आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन को हिट करें, साथ में बेल आइकॉन को भी, ताकि नई वीडियो जैसी अपलोड हो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए, और साथ में शेयर करें अपने दोस्तों और फैमिली के साथ। तो देखें, इससे पहले कि हम जिक्र करें कि ग्रीन टी इफ़ेक्टिव है कि नहीं है, ये देखें कि ग्रीन टी में होता क्या है। तो इसके अंदर बहुत सारे केमिकल कंपाउंड्स हैं, उसमें से बहुत से कंपाउंड्स का नाम है पॉलीफिनॉल्स, जो कि एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसका ख्याल है कि ये इन कंपाउंड्स की वजह से जो भी इसके मुफीद इस्तेमालात हैं वो ये इन केमिकल्स की वजह से हैं। इसके अलावा इसके अंदर कैफ़ीन भी है, लेकिन जो इसकी कैफ़ीन है वो जो कॉफ़ी या ब्लैक टी के निस्बत ज़रा डिफरेंट है। एक तो क्वांटिटी कम है, तो जैसे एक कप है आउट आउंस का, उसमें तकरीबन 5 से 30 मिलीग्राम के करीब कैफ़ीन होती है, ऑन एन एवरेज है 20 से 30 मिलीग्राम की। और जो ब्लैक टी है उसमें 30 से 60 मिलीग्राम के करीब होती है, और बनिस्बत जो ब्लैक कॉफ़ी है उसमें 65 से 100 मिलीग्राम जो इंस्टेंट कॉफ़ी उसमें होती है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो क्वांटिटी होती है वो जो ड्रिप फिल्टर कॉफ़ी होती है, जैसे कॉफ़ी मेकर्स में बनाते हैं कॉफ़ी बीन्स के निकालने के बाद, उसमें सबसे ज़्यादा होती है, एज मच एज 200 मिलीग्राम एक कप में होती है। अच्छा, और जो ग्रीन टी में कैफ़ीन होती है फॉर सम रीज़न वो इतनी ज़्यादा आपको जोर नहीं देती है। जैसे एक तो ये कि उसके अंदर क्वांटिटी बड़ी कम होती है, और जो कैफ़ीन जो ग्रीन टी में होती है वो आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट करती है, आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ा देती है। और जैसे रेगुलर कैफ़ीन होती है कॉफ़ी में, उसके मुकाबले में ये आपका ब्लड प्रेशर बढ़ाती भी नहीं, बल्कि हो सकता है थोड़ा कम भी कर दे। तो अब आइए ये देखें कि रिसर्च क्या कहती है, जितने भी सारे इसके इस्तेमाल हैं। तो सबसे पहले ये कि जो हार्ट डिजीज़ है उसमें उन्होंने रिसर्च में शो किया है कि इसको क्लॉग आर्टरीज में ये कम कर सकती है। तो लेकिन इसका जो एविडेंस है, जैसे हमेशा जिक्र करते रहते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ क्या है रिसर्च की, वो है पॉसिबली इफेक्टिव। तो याद रखें कि जो हमने 3 कैटेगरीज बताई थी, तो कि सबसे जो हाईएस्ट कैटेगरी थी वो है कि इफ़ेक्टिव है, सेकेंड जो थी वो है लाइकली इफ़ेक्टिव है, और तीसरा जो है वो पॉसिबली इफ़ेक्टिव है। तो ये जो कैटेगरी सारी हैं ये हैं इसकी पॉसिबली इफेक्टिव। तो जैसे हार्ट डिजीज़ है उसकी क्लॉग्ड आर्टरीज इसमें ये कम कर सकती है, और लेकिन उसमें आपको कम से कम 3 कप अगर आप रोज़ाना ग्रीन टी की पिएं तो उसमें कुछ आपको ये फ़ायदे नज़र आएंगे। जो 2 और जो कंडीशंस है, एक तो ये हाई ब्लड प्रेशर और एक हाई कोलेस्ट्रॉल, उसमें भी ये पॉसिबली इफेक्टिव है। अच्छा, 2 और कैंसर हैं जिसके अंदर एक तो ओवेरियन कैंसर है और एक है जो यूट्रस का कैंसर होता है। उन दोनों में भी ये उन्होंने जो स्टडीज़ की थी उसमें देखा था कि ये पॉसिबली इफ़ेक्टिव है। तो जो कुछ स्टडीज शो की थी उसमें ये देखा गया था कि जो ख़वातीन ग्रीन टी रेगुलरली इस्तेमाल करती हैं उसमें ओवेरियन कैंसर और यूट्रस का कैंसर का इंसिडेंस कम होता है। अच्छा, अब आइए देखें कि ये और बहुत सी जो कंडीशन है उसके बारे में इसकी रिसर्च क्या कहती है। तो ये अब जो सारी कंडीशन बता रहे हैं उसमें यह है कि इसके अंदर इनसफिशिएंट एविडेंस है, यानी कि कुछ रिसर्च जो स्टडीज़ हैं उन्होंने शो किया कि हाँ ये हो सकता है इफ़ेक्टिव हों, और जो कुछ दूसरी स्टडीज़ ने उसी कंडीशन में शो किया कि वो इफ़ेक्टिव नहीं थी। तो मिक्स अगर रिजल्ट होता है तो उसको कहते हैं इनसफिशिएंट एविडेंस है। तो वो कौन कौन सी कंडीशन है? पहली तो है डिप्रेशन, दूसरा है जो और किस्म के जो कैंसर्स हैं, हालांकि एंटीऑक्सीडेंट है लेकिन क्लिनिकली ऐसा नहीं है कि जैसे और दूसरे कैंसर्स हैं, कोलन का कैंसर है, रेक्टम का कैंसर है, लंग का कैंसर है, उसमें ये सारे इनसफिशिएंट एविडेंस है। अच्छा, और कौन सी कंडीशन जिसमें ये एविडेंस बहुत इनसफिशिएंट है, वो है एक तो कॉमन कोल्ड है और दूसरा है इन्फ्लुएंजा। इसी तरह डायबिटीज़ में भी इसका मिक्स रिजल्ट है, तो लिहाजा इसके जो ये कि वाकई ये शुगर कम करती है या नहीं करती है, उसका भी इनसफिशिएंट एविडेंस है। अच्छा, इसके अलावा और जो कौन सी कंडीशंस हैं जिसमें ये इनका इनसफिशिएंट एविडेंस है, वो है ऑस्टियोपोरोसिस, जिसको हड्डियों का भुरभुरापन कहते हैं, खासतौर पर जब ख़वातीन में होता है मेनोपॉज के बाद। अब आइए 2 ऐसी इंपॉर्टेंट कंडीशंस जिसका बहुत ज़्यादा आपने सुना होगा। एक तो है वेट लॉस का। अब देखें कि वाकई
میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے، میڈیکل ریسرچ کیا کہتی ہے کہ واقعی یہ وزن کم کرتے ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ ابھی دیکھیں جہاں تک وزن کم کرنے کا تعلق ہے تو اس کا جو ایویڈنس ہے وہ ہے انسفیشینٹ، یعنی کچھ اسٹڈیز نے شو کیا کہ ہاں کچھ بینیفٹ ہے، دوسرے نے شو کیا کہ اس کا بینیفٹ نہیں ہے، اور جس نے اگر شو کیا بھی ہے تو بہت ہی اسمال بینیفٹ تھا، یعنی کہ ایسے نہیں کہ انہوں نے 20-30 پاؤنڈ کم کر دیا وزن۔ تو جتنا زیادہ اس کا آپ نے جو ہائپ دیکھا ہے کہ بھائی گرین ٹی پئیں گے تو اس کا وزن کم ہوگا، تو یہ ایسے کوئی میجک وانڈ نہیں ہے کہ اصل آپ نے چائے پینا شروع کیا آپ کا وزن گھلنا شروع ہو گیا۔ تو اس کو کم از کم میڈیکل ریسرچ بیک نہیں کرتی ہے یہ کلیم کو۔ اور جہاں تک ویٹ لوز کرنے کا تعلق ہے، دیکھیں چاہے وہ اگر تھوڑا سا ایویڈنس اگر شو بھی کرتا ہے تو ایسا نہیں کہ آپ نے کوئی سی چیز اٹھا لی، جیسے کہ کلونجی ہے یا ہلدی ہے یا جو بھی سی چیزیں ہیں جو نیچرل پروڈکٹس ہیں، کہ کوئی ایسی چیز میجیکل نہیں ہے کہ آپ نے لیا اور سب چیزیں آپ کا ویٹ کم ہونا شروع ہو گیا۔ اگر یہ ساری چیزیں اتنی آسان ہوتی تو نہ ہی کسی کو ویٹ کی پرابلم ہوتی، نہ ہی کسی کو ڈائبٹیز کی پرابلم ہوتی، نہ ہی کسی کو کولیسٹرول کی پرابلم ہوتی، نہ ہی کسی کو ہارٹ ڈیزیز کی پرابلم ہوتی، نہ کسی کو دل کی بیماریاں ہوتی۔ تو اس کا یہ سارا مطلب ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا ذرا اس کو ڈیٹیلز میں دیکھنا ہوتا ہے کہ نمبر ایک تو اس کا فائدہ کتنا تھا، کس کنڈیشنز میں تھیں، تو آپ کو اس میں ساتھ میں اپنا پوری جو ڈائٹ ہے اس کا بھی خیال رکھنا ہوگا، آپ کو ایکسرسائز کرنا ہوگی، جب جا کے وزن کم ہوگا۔ یہ نہیں کہ آپ نے کوئی سی ایک ہوم ریمیڈی شروع کی اور آپ نے سوچا کہ بس اب تو میں نے شروع کر دیا ویٹ کم ہو جائے گا یا میری ڈائبٹیز امپروو ہو جائے گی۔ اس میں محنت زیادہ کرنا پڑتی ہے، ورنہ جیسے میں نے عرض کیا تھا پہلے کہ یہ اتنا آسان ہوتا تو دنیا میں کہیں بھی اس قسم کی کوئی پرابلمس ہوتی ہی نہیں۔ جہاں جہاں بھی یہ ساری ہوم ریمیڈیز استعمال ہوتی ہیں، جیسے پاکستان میں، انڈیا میں، چائنا میں یہ ساری بہت ساری ہوم ریمیڈیز استعمال ہوتی ہیں، تو وہاں تو پھر ہونا ہی نہیں چاہیے تھا کوئی سی بیماری، لیکن ہمیں سب معلوم ہے کہ یہ پاکستان میں، انڈیا میں، چائنا میں اور سارے بھی ایسٹرن کنٹریز میں یہ ساری جتنی بیماریوں کا ہم نام لے رہے ہیں اور اس میں یہ بڑی میجر پرابلم ہے۔ تو لہٰذا جب بھی ایسی کوئی آپ کے کلیم سنیں تو ریممبر کہ یہ جو جیسے کہتے ہیں کہ دا ڈیول از ان دا ڈیٹیلز، سو ایسا نہیں کہ ہیڈ لائنس پڑھ لیں اور اس کے بعد فوراً آپ نے اس کے اوپر عمل کرنا شروع کیا۔ اچھا، ایک اور جو کنڈیشن ہے یا ایک اور جو ریسرچ ہے وہ ذرا غور کے قابل ہے، وہ یہ ہے کہ اسٹڈی کی تھی کہ اس کا جو مورٹیلٹی ہے جس کو کہتے ہیں آل کاز مورٹیلٹی، یہ اسٹڈی پبلش ہوئی تھی 2006 میں جاما میں، جو جرنل آف امریکن میڈیکل ایسوسیشن ہے۔ اس میں انہوں نے 40,000 پیشنٹس تھے جاپان میں جن کو اسٹڈی کیے تھے، ان کی جن لوگوں نے 5 کپس یا اس سے زیادہ گرین ٹی پی ہے روزانہ، ان کی آل کاز مورٹیلٹی، یعنی کسی کی وجہ سے بھی جو موت ہے اس کو کہتے ہیں آل کاز مورٹیلٹی، چاہے وہ ہارٹ کی وجہ سے ہو، کینسر کی وجہ سے ہو، کسی وجہ سے ہو، تو ان لوگوں میں کم تھی۔ یہ ریسرچ کافی امپورٹنٹ ہے، لیکن انہوں نے دیکھا یہ کہ جن لوگوں نے 5 یا اس سے زیادہ کپ پئے اس میں یہ ان کو فائدہ نظر آیا، اور بنسبت جو کہ دوسرا گروپ تھا جس میں انہوں نے 1 یا 1 سے کم کپ پیا تھا۔ اچھا، ایک اور سوال یہ ہے کہ کیا گرین ٹی کینسر کو کم کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے؟ تو جو 2 کینسر میں نے آپ کو پہلے بتائے تھے، لیکن اوور آل کیونکہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے تو خیال یہ ہے کہ یہ کینسر کو پریونٹ کر سکتا ہے۔ تو یہ لیب اسٹڈیز تو شو کی ہیں کہ ہاں یہ اس کو جو کینسر کی سیلز کے ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بلاک کر دیتا ہے، لیکن جو کلینکل یہ ہے کہ جو ریئل لائف کے جس کو کہتے ہیں سینیریوز میں، اس میں اتنا زیادہ ابھی تک کوئی پروون نہیں ہے، سوائے جو 2 جو کنڈیشنز ہیں اوویرین کینسر اور یوٹرس کینسر کا، کہ اس میں تھا کہ وہ پاسبلی افیکٹو ہے۔ جہاں انہوں نے دیکھا کہ جن کنٹریز میں گرین ٹی کی کنزمپشن بہت زیادہ ہے وہاں پہ کینسر کا انسیڈنس ذرا کم ہے، لیکن کیونکہ کینسر اتنے مختلف وجوہات ہیں تو یہ کہنا ذرا مشکل ہے کہ وہ واقعی گرین ٹی ہی ہے جس کی وجہ سے ان کا کینسر کا انسیڈنس کم ہے۔ تو اب چلیں آئیے دیکھیں کہ یہ گرین ٹی سیف ہے کہ نہیں ہے۔ تو 5 کپس پئیں جو کہ آل کاز مورٹیلٹی کو کم کرتا ہے، یا جیسے ہارٹ کی اسٹڈی تھی انہوں نے کم از کم 3 کپس پیے۔ تو جب تک آپ یہ 5 کپ سے کچھ اسٹڈیز ہو کے اگر آپ 8 کپس تک اگر روزانہ استعمال کریں وہ تو پھر بھی سیف ہے، لیکن میں جنرلی ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ 5 کپ سے زیادہ روزانہ استعمال کیا جائے، خاص طور پہ اگر جیسے پریگننسی میں یا اگر آپ جیسے بریسٹ فیڈنگ خواتین ہیں، بچوں کو اپنا بریسٹ فیڈ کر رہی ہیں، دودھ پلا رہی ہیں، ان کے لیے تھوڑا اور بھی کم کر دیں کیونکہ اس کے اندر کیفین ہوتی ہے۔ 1 سے 3 کپس رکھیں یا اس سے زیادہ نہیں رکھیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک ڈاکٹر اعجاز کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔